dear students, hope you are all fine and good. बच्चों, आज हम नया ये लेसन पढ़ने जा रहे हैं जो एक स्टोरी है। ये क्लास 8 है जिसका नाम है द अनथैंकफुल मैन। ये जो हमारी इंग्लिश बुक है डिवाइड हुई है 3 हिस्सों में। एक है, इसमें आता है एक हिस्सा प्रोज, एक पोइट्री एंड और एक आता है शॉर्ट स्टोरीज। आपने उसी शॉर्ट स्टोरी में ली है एक कहानी द अनथैंकफुल मैन। ये जो कहानी है ये नाशुक्रगुजारी के बारे में है। इसमें शुक्रगुजारी भी है, नाशुक्री भी है। ये कहानी नाशुक्री के बारे में है। कहानी में एक आदमी जिसका नाम रमन होता है वो मददगार साबित है। वो बेचारा बहुत ही गरीब होता है। वो शेर, बंदर और सोनहार और टाइगर की मदद करता है। जो ये शेर, बंदर, मंकी ये साबित होते हैं शुक्रगुजार, लेकिन जो एक आदमी होता है जो सुनार होता है पेशे से, वो इसके साथ धोखा करता है और नाशुक्री करता है। इस कहानी आज आए बच्चों हम ये कहानी पढ़ेंगे, हम इससे सबक हासिल करेंगे। चलो तो बच्चों हम शुरू करते हैं। Raman was a poor Brahmin who lived with his wife on the outskirts of a small town. Raman एक बहुत गरीब आदमी होता है एक गरीब आदमी था जो अपनी बीवी के साथ एक छोटे से शहर के बाहरी हिस्से में रहता था। He was so poor that he and his wife had to remain hungry for days together. वो इतना गरीब था कि वो और उसकी बीवी कई दिनों तक भूखे रहते थे इकट्ठा। His wife was fed up with their poverty. उसकी जो बीवी थी वो इस गरीबी से तंग आ गई थी। One day she said to her husband, एक दिन उसने अपने हस्बैंड से कहा, Why don't you go to the nearby town and seek some job? तुम क्यों नहीं जाते हो नज़दीक किसी कस्बे में या शहर में जॉब के लिए, काम ढूंढने के लिए। Raman liked the idea and decided to go to a nearby town to look for some job. रमन को अपनी बीवी का ख्याल बहुत पसंद आया। इसका जो ये उसने फैसला किया, उसने डिसाइड किया कि वो जाएगा नज़दीकी कस्बे में अब जॉब ढूंढने के लिए। उसने फैसला लिया। On his way he had to pass through a forest. अपने रास्ते में वो एक जंगल से उसका गुजरना जंगल से हुआ। He was tired and hungry. वो बहुत भूखा था और थका हुआ था। He gathered some wild fruits and sat down by a well to eat them. उसने कुछ जंगली मेवे इकट्ठे किए और एक दरख्त के पास बैठा and sat down by a well. एक कुएं के पास बैठा और खाने लगा। Just then he heard some voices. उसी वक्त उसे कुछ आवाज़ें सुनाई दी। The voices were coming from the well. जो ये आवाज़ें ये एक कुएं से आ रही थी। He was surprised to hear voices coming out from the well. वो हैरान रह गया कि ये जो आवाज़ है ये एक कुएं से आ रही है। He peeped into the well. उसने कुएं की तरफ झांका। To his surprise, he saw a tiger, a monkey, a snake, and a man in the well. वो उसे बहुत हैरानी हुई जब उसने देखा उस कुएं में एक शेर था, एक मंकी, एक सांप और एक आदमी था। The tiger saw him and said, टाइगर ने रमन को देखा और वो उसे कहता है, सर काइंडली हेल्प मी आउट ऑफ द वेल। जनाब मेहरबानी करके मुझे इस कुएं से बाहर निकाले। आई विल बी एवर ग्रेटफुल टू यू फॉर दिस काइंड एक्शन ऑफ योर्स। मैं आपका शुक्रगुजार रहूँगा, आपकी मेहरबानी होगी मुझ पर, आपका शुक्रगुजार रहूँगा अगर आप मुझे इस कुएं से निकालेंगे, अगर आप ये करेंगे मेरे लिए। Raman was frightened. रमन डर गया। He said, If I take you out, अगर मैंने आपको बाहर निकाला, you will eat me up. आप मुझे खाओगे। Therefore, I can't help you out of the well. You remain where you are. So मैं आपकी मदद नहीं करूँगा, मैं आपको नहीं निकालूँगा बाहर। आप ठीक हो जहाँ पे आप हो। The tiger said, टाइगर ने कहा, Have faith in me. भरोसा रखो मुझ पर। I promise that I will do no harm to you. मैं आपसे वादा करता हूँ मैं तुम्हें कोई नुकसान नहीं पहुँचाऊँगा। On the other hand, दूसरी तरफ I will try to help you. मैं आपकी मदद करूँगा। Please help me out. मुझे बाहर निकालो मेहरबानी करके। रमन was a kind man. रमन एक बहुत ही अच्छा इंसान था। He took pity on the tiger and pulled him out of the well. उसको इस पे रहम आया, तरस आया इस शेर पे और उसको बाहर निकाला इस कुएं से। थैंक यू काइंड मैन। शुक्रिया मेहरबान आदमी, शुक्रिया आपका बहुत बहुत। द टाइगर सैड टू हिम। टाइगर ने रमन से कहा।
اف یو ایور نیڈ مائی ہیلپ، اگر کبھی بھی آپ کو میری مدد کی ضرورت پڑے، پلیز کم آن ٹو مائی کیو، میری گفے، مہربانی کر کے آپ میرے گفے میں آنا، گفا میں آنا. بٹ مائنڈ یو ڈونٹ ٹیک دیٹ مین آؤٹ آف دا ویل، ہی از دا موسٹ انگریٹفل کریچر آن دس ارتھ. لیکن خیال رکھنا، جو یہ اس کنویں میں یہ آدمی ہے اس کی مدد نہیں کرنا، یہ ایک ناشکر یہ مخلوق ہے، انگریٹفل کریچر اس دنیا میں، اس کی مدد آپ ہرگز نہیں کرنا. سو سیئنگ دا ٹائیگر وینٹ اوے فرام دیئر، یہ کہہ کر ٹائیگر آگے چلا گیا وہاں سے. ایز سون ایز دا ٹائیگر وینٹ اوے، جو ہی ٹائیگر آگے گیا، the monkey called out to Raman and said، منکی نے اب بندر رمن سے کہتا ہے، کائنڈ مین، اچھے انسان، اچھے آدمی، دس ویل از ٹو اسٹیپ، یہ جو یہ کنواں یہ بہت گہرا ہے، آئی کانٹ کلائمب آؤٹ آف اٹ، میں اس سے باہر نہیں، میں نہیں چڑھ سکتا ہوں اور اس سے باہر آ سکتا ہوں، پلیز ہیلپ می آؤٹ، مہربانی کر کے میری مدد کرے باہر نکلنے میں. رمن ریڈلی پلڈ آؤٹ دا منکی، رمن نے فوراً بندر کو کھینچا. دا منکی آلسو تھینکڈ رمن اینڈ سیڈ، رمن نے اس کا بہت یہ شکریہ کیا اور کہا، اف یو ایور نیڈ مائی ہیلپ، اگر کبھی بھی آپ کو میری مدد کی ضرورت پڑے، پلیز کم ٹو دا مینگو ٹری بائی دا ریور آؤٹ سائڈ دس جنگل. آپ ایک مینگو کا درخت ہے، آپ وہی آنا جو ریور کے پاس ہے، اس جنگل کے باہر. ہی دین ایڈوائزڈ ہم ناٹ ٹو پل دا مین آؤٹ آف دا ویل، اس نے بھی اب اس کو یہ ایڈوائز کی کہ آپ اس میں آدمی ہے، اس کی مدد آپ نہیں کرنا، اس کو باہر نہیں نکالنا. ہی از ویری انگریٹفل کریچر، یہ بہت یہ ناشکر مخلوق ہے. ڈونٹ لسن ٹو ہم، اس کی بات نہیں سننا. دین دا منکی وینٹ اوے، یہ کہہ کر منکی آگے چلا گیا. Raman had hardly sat down to eat the wild fruits when the snake called out to him. اب یہ مشکل سے یہ کھانے لگا تھا، بیٹھنے لگا اور کھانے لگا، تو یہاں سے سنیک نے اس کو پکارا. اب سنیک بول رہا ہے، سانپ، پلیز کائنڈ سر، مہربانی کر کے جناب، آپ اچھے یہ ہو، ہیلپ می آؤٹ آف دس ویل، مجھے اس کنویں سے باہر نکالے، اینڈ سیو مائی لائف، اور میری زندگی بچائے. رمن واز سیکیورڈ آف دا سنیک، رمن اس سانپ سے ڈر گیا. ہی سیڈ، اس نے کہا، اف آئی پل یو آؤٹ آف دا ویل، اگر میں نے آپ کو اس کنویں سے باہر نکالا، یو مے بائٹ می اینڈ آئی ول ڈائی، آپ مجھے پھر کاٹو گے اور میں مر جاؤں گا. دا سنیک سیڈ، سنیک نے کہا، پلیز ہیو نو فیئر، مہربانی کر کے آپ مت ڈرو، ڈرو مت. آئی شیل کاز یو نو ہر، میں آپ کو کوئی نقصان نہیں پہنچاؤں گا. رمن ٹک پٹی آن دا سنیک، اس کو سنیک پر ترس آ گیا. اینڈ پلٹ ہم آؤٹ آف دا ویل، اور اس کو باہر نکالا اس کنویں سے. دا سنیک آلسو تھینکڈ ہم اینڈ سیڈ، اب سانپ بھی اس کا شکریہ ادا کیا اور کہنے لگا، اس نے بھی اسے کہا، اف یو نیڈ مائی ہیلپ، اگر آپ کو میری مدد کی ضرورت پڑے، جسٹ کال آؤٹ ٹو می، مجھے آپ صرف پکارنا، اینڈ آئی شیل بی دیئر ٹو ہیلپ یو، میں آپ کے حاضر ہوں گا آپ کی مدد کے لیے. بٹ ڈونٹ لسن ٹو دیٹ انگریٹفل مین، لیکن اس جو یہ آدمی ہے ناشکر گزار آدمی، آپ اس کی بات نہیں سننا، اس کی ہیلپ نہیں کرنا. ڈونٹ پل ہم آؤٹ آف دا ویل، آپ اس کو باہر نہیں نکالنا اس کنویں سے. سو سیئنگ دا سنیک سلتھڈ اوے، یہ کہہ کر وہ آگے چلا گیا سنیک. تھینک یو.